डॉक्ट्रिन ऑफ लॉ यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद। इस मुख्तसर सी वीडियो के ज़रिए हम द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973 के मुतालिक बाकायदा डिस्कस करने जा रहे हैं रिसर्च के साथ। मेरा नाम है औरंगज़ेब और इस चैनल का अगर आपके साथ मुख्तसर तारुफ़ करवाता चलूँ तो इसी यूट्यूब चैनल डॉक्ट्रिन ऑफ लॉ, यहाँ पर आपको कानून के मुतालिक बाकायदा वीडियोज़ मौसूल हो सकेंगी जिनमें कॉन्स्टिट्यूशन, पिटीशन, सिविल, क्रिमिनल, फैमिली, नेप और दीगर सर्विसेज के मामलात और हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के केसेस के मुतालिक बाकायदा आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन विद थ्योरी एंड प्रैक्टिकल आपको मौसूल हो सकेगी। ड्राफ्ट्स एट्सेट्रा यहाँ पर मौजूद हैं। तो स्टार्ट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के मुतालिक वीडियो सीरीज़ को और आर्टिकल 20 से स्टार्ट कर रहे हैं आज, जिसमें हम आर्टिकल 20 को बाकायदा समझने की कोशिश करते हैं कि फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन, मज़हब की आज़ादी और उसका बचाव, एंड टू मैनेज रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, और इसके अलावा मज़हबी इदारों की संभालना, सब्जेक्ट टू लॉ, कानून के हद में रहते हुए या कानून के मुताबिक, पब्लिक आर्डर, अवामी अमन अमान को मद्देनज़र रखते हुए या अवामी अमन में खलल डाले बगैर, एंड मोरलिटी और अखलाकियात के अंदर। सब आर्टिकल ए, एवरी सिटीज़न शैल हैव द राइट टू प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपेगेट हिज रिलीजन। हर एक शहरी का ये हक होगा कि वो अपने मज़हब की प्रचार करे, अमल करे और फैलाव करे। एंड बी, एवरी रिलीजियस डेनोमिनेशन एंड एवरी सेक्ट देयर ऑफ शैल हैव द राइट टू एस्टेब्लिश, मेंटेन एंड मैनेज इट्स रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। हर एक मज़हबी और हर एक तबके को ये इजाज़त होगी कि वो कायम करे, संभाल करे, देखभालना और अपने मज़हबी इदारों के मैनेजमेंट करे। तो इस आर्टिकल के तहत आप देख सकते हैं कि मज़हब के मुतालिक बाकायदा आपको एक आइनी हक फराम किया गया है कि अगर आपका मज़हबी हक मजरू होता है तो आप आइन को इस्तेमाल करते हुए या आइन को मद्देनज़र रखते हुए आइनी पिटीशन दाखिल कर सकते हैं आर्टिकल 199 के तहत, जिसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की ज़िम्मेदारी है कि वो आपके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे। बढ़ते हैं आगे। आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 सेफगार्ड अगेंस्ट टैक्सेशन फॉर पर्पसेस ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। किसी ख़ास मज़हब के तबके को टैक्सेस लगाना या टैक्सेस के मुतालिक नफाज से तहफ़्फ़ुज़। नो पर्सन शैल बी कंपेल्ड टू पे एनी स्पेशल टैक्स द प्रोसीड्स ऑफ विच आर टू बी स्पेंड ऑन द propagation or maintenance of any religion other than his own। किसी भी शख्स या किसी भी शहरी से या किसी भी शहरी को मजबूर नहीं किया जाएगा, ज़ोर नहीं भरा जाएगा कि वो कोई ख़ास टैक्स अदा करे जो कि उसके मज़हब के अलावा दीगर मकासद के लिए इस्तेमाल होने के शर्त के अर्ज़ से ली जाए। आर्टिकल 22 safeguards as to educational institution in respect of religion etc। तालीमी इदारे ख़ास करके मज़हबी इज्तिमाई या मज़हबी इज्तिमात का तहफ़्फ़ुज़। सब आर्टिकल 1, नो पर्सन अटेंडिंग एनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन शैल बी रिक्वायर्ड टू रिसीव रिलीजियस इंस्ट्रक्शन और टेक पार्ट इन एनी रिलीजियस सेरेमनी or attend religious worship if such instruction, ceremony or worship relates to a religion other than his own। किसी भी शहरी को मजबूर नहीं किया जाएगा या उस पर ज़ोर नहीं भरा जाएगा कि वो मज़हबी तालीम हासिल करे या मज़हबी इंस्ट्रक्शंस ले किसी और से, या इबादत के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा सवाए उसके अपने मज़हब के, जो कि अगर उसकी मर्ज़ी से हो। सब आर्टिकल 2, इन रेस्पेक्ट ऑफ एनी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन देयर शैल बी नो डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट एनी कम्युनिटी इन द ग्रांटिंग ऑफ एग्जेम्पशन और कंसेशन इन रिलेशन टू टैक्सेशन। किसी भी मज़हबी इदारे या जमात को एग्जेम्पशन नहीं दी जाएगी कि वो टैक्स अदा ना करें।
تو اس پر زیادہ ہمیں بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ کوئی خاص آرٹیکل نہیں ہے، اور اس کو صرف آپ پڑھ لیں، یہ باقاعدہ عمل میں نہیں آتا۔ بڑھتے ہیں آگے، اور اس ویڈیو کو مختصر کرنے کی غرض سے باقاعدہ کام کے جو ایک ہمارے روزمرہ زندگی میں استعمال ہونے والے ہیں یا پھر جن سے ہمارا تحفظ ہونا چاہیے، انہی آرٹیکل کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پروویژن ایز ٹو پراپرٹی، ملکیت کے متعلق معاملات۔ ایوری سٹیزن شل ہیو دا رائٹ ٹو ایکوائر، ہر شہری کا یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ حاصل کرے، ہولڈ سنبھالے، اینڈ ڈسپوز آف پراپرٹی ان اینی پارٹ آف پاکستان، پاکستان کے کسی بھی حصے میں، سبجیکٹ ٹو دی کانسٹیٹیوشن، آئین کو مد نظر رکھتے ہوئے، اینڈ اینی ریزنیبل ریسٹرکشنز امپوزڈ بائی لا ان دی پبلک انٹرسٹ، یا اس کے علاوہ دیگر قوانین اگر عوامی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائے گئے ہیں۔ تو یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں کسی بھی جگہ پر ملکیت حاصل کرنا آپ کا حق ہے، چاہے آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں کوئی بھی پراپرٹی حاصل کرنا چاہیں تو آپ حاصل کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی ادارہ آپ کو نہیں روک سکتا، سوائے ایسے کسی قانون کے جو اگر بنایا جائے۔ اس پر اگر میں آپ کو مثال دینا چاہوں تو آپ بالکل ایزیلی اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، اور اس کا مثال یہی بہتر رہے گا کہ اگر کوئی بھی شہری جو کہ بلوچستان کا شہری ہو، اگر وہ اسلام آباد وفاقی حکومت یا دارالحکومت میں کوئی ایک پراپرٹی خرید کرنا چاہے تو اس کو اختیارات ہوں گے کہ وہ حاصل کرے، یا پھر سندھ سے کوئی اگر پنجاب کے کسی بھی شہر یا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں اگر کوئی پراپرٹی حاصل کرنا چاہے تو اس کو اختیارات ہوں گے۔ یہاں پر ایک بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریسٹرکشنز، اب ریسٹرکشنز کون سی ہو سکتی ہیں جو کہ عوامی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی جا سکتی ہے، یا اگر کوئی قانون موجود ہو تو اس کی مثال میں سمجھتا ہوں یہی بہتر رہے گی کہ اگر کوئی شخص کے پی کے خیبر پختونخوا سے یا گلگت بلتستان سے یا پھر پنجاب سے یا بلوچستان یا کسی بھی دوسرے شہر سے اگر سندھ میں پراپرٹی خرید کرنا چاہے، لیکن سندھ حکومت نے ایسے قوانین بنائے ہوں یا بنائے گئے ہوں جن میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ مقامی لوگوں کو ہی مقامی پراپرٹی دی جائے گی یا لینے حقوق کا پرماننٹلی ان کو حق ہوگا، یا پھر پاکستان سے باہر آئے ہوئے شہری کو یہ حق نہیں ہوگا کہ وہ پاکستان میں کوئی پراپرٹی خرید کر سکے، تو اس کے متعلق اگر کوئی قانون موجود ہے یا بنایا جاتا ہے تو وہ بالکل بنایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر اگر آپ کو مثال دینا چاہوں تو اگر کوئی شخص پراپرٹی خرید کرے سندھ کے کسی بھی شہر میں، تو اگر سندھ حکومت نے کوئی بھی اس طرح کا قانون بنایا ہو عوامی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جس میں پراپرٹی حاصل کرنا، ملکیت حاصل کرنا ایک ممانعت ہو، تو پراپرٹی نہیں حاصل کی جا سکتی سندھ کے کسی بھی شہر میں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ افغانستان سے لوگ آ کر اور پاکستان کے دیگر شہروں کے علاوہ سندھ صوبے میں آ کر اور پراپرٹی پر غیر قانونی قبضہ کرنے کے علاوہ دیگر اس طرح کے جرم میں اگر غیر قانونی طور پر ملوث ہیں تو وہ بالکل قانون کے برخلاف ہے، اور ان کو کوئی بھی حق نہیں کہ وہ کوئی پراپرٹی حاصل کر سکیں۔ آرٹیکل 24 پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس، ملکیتی حقوق کے تحفظ۔ No person shall be compulsory deprived of his property save in accordance with law، کسی بھی شخص سے اس کی ملکیت نہیں چھینی جا سکتی سوائے قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ سب آرٹیکل 2 No property shall be compulsorily acquired or taken possession of save for a public purpose and save by the authority of law which provides for compensation therefor and either fixes the amount of compensation or specifies the principles on and the manner in which compensation is to be determined and given۔ کوئی بھی ملکیت حاصل کی جائے عوامی مفادات کے مد نظر تو وہ حاصل کرنے کا ایک تحفظ ہوگا، تو بالکل وہ پراپرٹی حاصل کی جا سکتی ہے حکومت کی جانب سے سوائے، یا پھر کسی بھی شہری کی جانب سے سوائے اگر کوئی قانون بنایا جائے یا قانون موجود ہو۔
Sub Article 3. Nothing in this article shall affect the validity of any law permitting the compulsory acquisition. अगर अवामी मफादात को मद्देनज़र रखते हुए जिसमें ज़िंदगी, मिल्कियत या सेहत या दीगर मामलात के मुतालिक अगर इंसानी ज़िंदगी ख़तरे में हो तो प्रॉपर्टी हासिल करने के अख्तियारात हुकूमत के पास होंगे. Any law permitting the taking over of any property which has been acquired by or come into the possession of any person by any unfair means or in any manner contrary to law. यहाँ पर मैं वीडियो को वाइंड अप कर रहा हूँ क्योंकि ज़लज़ले के इम्कानात ज़ाहिर किए गए हैं. इस वजह से मैं इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करता हूँ. तो अगली वीडियो में मिलते हैं. अल्लाह हाफ़िज़.